वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत-बहुत शुक्रिया। जर्मनी से बेटा पाकिस्तान क्या आया, वालिदा ने वापसी की टिकटें कटवाने का पूरा बंदोबस्त कर दिया। अम्मा ने ऐसा माहौल बना दिया कि अल्लाह ना करे कि इनको अपने टाइम से पहले वापस जाना पड़े। यहाँ पर ऐसे हालात जो हैं मतलब कि बनाए जा रहे हैं और ख़ुद सगी माँ जो है ना वो इस तरह के हालात बना रही है कि बेटा ज़्यादा दिन तक यहाँ पर टिक ना सके। तो 5 औरतों को ज़िम्मेदार ठहराने वाली खातून जो है वो बुरी तरह से एक्सपोज़ हो चुकी हैं। इस पे बात करते हैं। वॉइसेज़ लीक हो चुकी हैं, वीडियोज़ वायरल हो चुकी हैं, इस पे बात करते हैं और बात करेंगे कि समीना ने बार-बार एक बात क्यों की। समीना ने जर्मनी से रवानगी के वक़्त और रास्ते में भी बार-बार एक ही बात की। इस पे भी बात करते हैं, तो वीडियो को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। तो जनाब अली, सबसे पहले तो बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने कहा है कि समीना की वालदा जो है वो गुजरावाला से आई थी सफ़र करके, बीमार खातून है, उम्र है उनकी अच्छी खासी, मतलब कि बहुत बुज़ुर्ग तो नहीं है लेकिन ये है कि वो सीनियर खातून हैं। तो उनको बिलाल के घर में उनके लिए नाइट स्टे होना चाहिए था, बेटी के साथ चलें वो थोड़ा-सा टाइम गुज़ार लेती। लेकिन जी मैंने कल भी अपनी वीडियो में कहा था कि जिस घर से इंसान को इज़्ज़त ना मिले, जिस जगह पे, वहाँ पे किसी का भी जाने को दिल नहीं करता। जिस जगह पे किसी को आप धक्के देकर निकालें, थप्पड़ मारे गए हों, बेटों पे मतलब कि बेटों को अरेस्ट करवाया गया हो और कोई चीखता चिल्लाता रह गया हो, एक माँ दुहाइयाँ देती रह गई हो, हाथ जोड़ती रह गई हो कि मेरी बेटी पे जो लगे हैं इल्ज़ामात ये झूठे हैं, खुदारा कोई तो हमारी बात सुनो, मेरी बेटी ऐसी नहीं है जैसी तुम लोग मतलब कि जो उसके बारे में तुम बातें कर रहे हो। तो एक माँ ही है वो जो ये दर्द समझ सकती है, कोई दूसरा नहीं समझ सकता। ठीक है? तो जहाँ पे ऐसी भी माएँ हैं जो अपनी औलाद को तकलीफ़ में देख के जिनके कलेजे मुँह को आ जाते हैं और वहीं पे कुछ ऐसी भी माएँ हैं जिन्होंने अपने ही हाथों से अपने बच्चों की ज़िंदगियों को मतलब कि बर्बाद करने की कोई कसर नहीं छोड़ रखी। तो मैं यकीन करें आज इतनी कोई मैं दुखी हूँ ना और मैं आज यकीन करें मैं आपको बता ही नहीं सकती कि इ इतना मैंने नहीं सोचा था इनके बारे में कि ये इस कदर गिर सकती हैं। ये इस कदर भी मतलब सेल्फिश हो सकती हैं कि एक तरफ आपका बेटा आ रहा है जर्मनी से, ठीक है, आपके घर के हालात पहले बड़े ख़राब हैं, आपके बड़े बेटे ने उसके आने से पहले बहुत ज़्यादा गंदी किस्म की कंट्रोवर्सीज़ बनाई। आपकी बड़ी जो बेटी है वो मीडिया पे बदनाम है, इस वक़्त बदनाम हो चुकी है। बुरी तरह से जो है ना उसको तनकीद का सामना है और उसके अपने ही फॉलोवर उसकी डेली धुलाई करते हैं और वो अपने मुंह से कहती है कि मैं तो पैदाइशी बेशर्म हूँ। दूसरी तरफ इनकी एक बेटी जो अपने शोहर के साथ मिलके जिसने अपने मैके को तबाह बर्बाद कर दिया और मतलब कि मैं अब क्या बताऊँ, वो अपना घर बचाने के लिए अपने शोहर की तमाम बातें मानती गई और अपने मैके वालों की कमज़ोरियाँ अपने शोहर के हाथ में दे दी और आज वही शोहर उसको ताने मारता है, उसकी बहनों को उसके सामने ज़लील करता है, उसके भाइयों को उसके सामने ज़लील करता है, लेकिन वो कुछ भी नहीं कर सकती। ठीक है? तो एक बेटी जो है उसने एक घर चले पहली बार मैं ये नहीं कहती कि उसका कसूर ससुराल वालों का कसूर नहीं होगा, मैं ये नहीं कहती, ठीक है? और ना मैं ये मतलब कि इतनी बड़ी बात कर सकती हूँ कि भई कोई औरत अपने खुद अब जानबूझ के अपना घर बर्बाद कर सकती है। लेकिन चंद औरतें होती हैं ऐसी, बिल्कुल ऐसे थोड़ी-सी, ठीक है? तो शायद ये भी उन्हीं में से हो कि एक अच्छी खासी हस्ती-बस्ती क्या कहते हैं ना घर गृहस्थी को सिर्फ़ इसलिए ख़राब किया गया कि शोहर जो है वो बेचारा प्यारा नहीं है, खूबसूरत नहीं है और मुहतरमा जो है वो सोशल मीडिया पे आ गई हैं, उनको शर्म आती है अपना शोहर दिखाते हुए और शोहर साहब जो हैं वो भी बेचारे हिचकिचाते हैं, वो भी नहीं आना चाह रहे होते। मतलब मैं आपको शॉर्टकट में बताऊँ ना अगर मुख्तसर, तो जो आजकल राशिदा मलिक कर रही हैं अपने शोहर के साथ जो हाल वहाँ पे है, इधर भी वही हुआ। जैसे वो शर्मिंदा होती हैं कि मेरा शोहर बूढ़ा है, बुज़ुर्ग है, मैं जवान हूँ, वो अपने आप को खूबसूरत समझती है, जबकि वो अपने बशीर साहब जो हैं वो बेचारे कबूल सूरत और नॉर्मल सी हाइट के इंसान थे। तो
जिस तरह का वो आजकल उसका चल रहा है स्कैंडल है कि नज़र नहीं आ रहा, उसका शोर मंजर आम से गायब है, और मुझे लगता है कि ताल्लुक़ हमेशा के लिए टूट चुका है। कुछ ऐसी खबरें मुझ तक पहुँची हैं। बहरहाल जी, तो यहाँ पर भी यही हुआ कि मुहतरमा जब सोशल मीडिया पे आई तो पहली तलाक ली। शरीफ फैमिली थी वो, इसने खुद अपने मुंह से कबूल किया कि मेरा पहला शोहर शरीफ था। फिर उसने कंटेंट के लिए एक और मुर्गा फंसाया अपने जाल में, और मैं तो अभी तक भी उस फैमिली के ऊपर हैरान हूँ। यकीन करें, मुझे हैरानगी होती है कि कोई कैसे अपने बच्चे को, एक 10 साल उससे एज में बड़ी हो, तलाक याफ्ता हो, और जिसकी अपने घर वालों से ना बनती हो, जिसको हर किसी के अंदर कीड़े नज़र आते हों, जिसको पहला शौहर भी बुरा लगता था, मायका भी बुरा लगता था, बहन-भाई भी बुरे लगते थे। तो उस फैमिली ने सोचा नहीं कि भई ये कैसी औरत है जिसको सारे ही बुरे लगते हैं। कोई तो इसके इर्द-गिर्द अच्छा इंसान होगा ना। उन्होंने आँख बंद करके उस पे भरोसा करके, वल्लाह आलम क्या सोच के अपने ख़ानदान के पहले चश्मो-चिराग का उसके साथ निकाह कर दिया, और आज वो बैठ के रोज़ाना पंचायत लगा के बैठे होते हैं, रोने रो रहे होते हैं। तो जब इतने सारे मसले एक ख़ानदान के साथ चल रहे होते हैं ना, तो वो कदम फूँक-फूँक के रखता है। वो कहते हैं ना, दूध का जला, छाछ भी जो होता है ना, वो भी फूँक-फूँक के पीता है। अगर मैं सही कह रही हूँ तो। तो वहीं पे जी, ये ऐसी ज़िद्दी, ऐसी बेशर्म औरतें हैं कि इनको ना अपने मरहूम शौहर, मरहूम बाप की इज़्ज़त का ख़्याल है, ना 2 अदद जो शरीफ इनके भाई और शरीफ इनके बेटे हैं, ठीक है? इस ख़ातून के, जो इनकी वालिदा है ना, उनकी इज़्ज़त का ख़्याल है, और ना ही उस दामाद की, जो दामाद वैसे ही इनको मतलब कि हर वक़्त ताने देता है। उनको उसको और ये मौका दे रही हैं कि भई मतलब कि मज़ीद उसकी नज़रों में खुद को गिरा रही हैं। तो क्या उस बेटी के घर को कोई नुकसान नहीं होगा? इस तरह की हरकतें करके उस दामाद को जब ये चीज़ें उसके आगे जाएँगी या वो ये देखेगा, तो क्या वो अपनी बीवी को नहीं बुरा-भला बोलेगा? तो किसी का भी इन्होंने नहीं सोचा जी। और ये माँ-बेटियाँ, मुझे नहीं पता ये क्या गुल खिलाना चाह रही हैं, और जर्मनी से बेटा क्या आया बेचारा, उसको तोहफ़े दे रही हैं, अजीबो-गरीब किस्म के उसको गिफ्ट दे रही हैं, ऐसे सरप्राइज़ेज़ दे रही हैं कि वो बंदा जो है, मुझे लगता है कि ये वीडियो जो आज आई है, वो वीडियो देख के वो बंदा किस कंडीशन में होगा। मेरा कोई ताल्लुक नहीं है इस फैमिली से, मैं इनको पर्सनली नहीं जानती, मैं कभी इनसे मिली नहीं हूँ। फिर भी मैं हर्ट हो रही हूँ कि भई आप अपने ख़ानदान को और कितना गंदा करेंगे, आप अपने मरहूम शौहर को, बेटों को और कितना ज़लील करवाएँगी। तो मुझे दुःख हो रहा है, पर इस बंदी को, जिसके बारे में इनकी बेटियों ने आके कहा था, अलीज़ मदर ने हमारी माँ पे बात की है, तो हम इसको छोड़ेंगी नहीं। अलीज़ मदर की चैनल को रिपोर्टें मारो, अलीज़ मदर का हम ये तो वो कर देंगे, तो इसको हम सफ़े हस्ती से मिटा देंगे। और उँगलियों के इशारों से जो पीरनी ने आके मेरे ऊपर अटैक्स किए थे, आज आए ना ज़रा सामने। हैं, मैं कहती हूँ कि तुम्हें ना ज़मीन फट जाए, और मैं होती ना तुम्हारी जगह, तो मैं कहती ज़मीन फट जाए, मैं उसमें उतर जाऊँ। हैं? ये दिन देखने से पहले कि मेरी माँ ऐसा कर सकती है, मैं अगर पीरनी की जगह होती। तो मैं सोच भी नहीं सकती थी कि आंटी साहिबा इतनी शातिर खातून है। तो ज़ाहिर बात है, जिस तरह की बेटियाँ, माँ भी उसी तरह की होगी। माँ की तरबियत है ना, तो आशा ने ठीक बोला था कि हम तो पैदाइशी भी शर्म है। उसने बिल्कुल ठीक बोला था। अब मुझे समझ आ गई है कि वाक़ई में वो बंदी ठीक बोल रही थी। अब जी देख लें कि तलाक हो गई, डिवोर्स हो गई, इतने तमाशे उस फैमिली ने लगाए, इतना इन पे कीचड़ उछाला, इनको कहीं मुँह दिखाने के लायक नहीं छोड़ा। तो अब इनका काम था खामोश हो जाती कि चलो, आयशा ने तरले किए, मिन्नतें की, जिस तरह से भी उनको खामोश करवाया। जो भी इनके मामलात हुए समीना और उसकी माँ के साथ, वो भी उन्होंने कहा कि अब हम जो है ना सामने नहीं रखेंगे, चले हम खामोश हो जाते हैं कि एक बंदी ने हमसे माफ़ी मांगी है और उसने इतराफ़ किया है कभी कसूर हमारी बहन का था, तो वो खामोश हो गए। ठीक है। और अब तमाशा देख लें आप कि ये जो वॉइसेस चलाई गई हैं ना, ये अगर ना चलाई जाती तो यकीन करें कि शायद मैं भी ना मानती कि इस तरह की उन्होंने ऑफ़र की है उनके घर की दूसरी बहू को, यानी कि हसन की भाभी को, कि मरियम का सामान, जितना सामान है ना, गिन गिन के आंटी जी बोल रही हैं, फर्नीचर है, उसका पूरा बेड सेट है, उसका फलान है, उसका निगान है, उसका ये है, वो है, सारा हम तुम्हें गिफ्ट करते हैं। और हमने, पूरी फैमिली ने ये फैसला किया कि हम ये सारी चीज़ें तुम्हें गिफ्ट करेंगे, क्योंकि तुम हमें मरियम की तरह अजीज़ हो, तुम हमें हमारी बेटियों की तरह अजीज़ हो। तो हमने फैसला किया कि ये सामान हम तुम्हें देंगे। और दूसरी मरियम की दो वॉइसेस जो हैं आंटी जी की, तीसरी मरियम की, जिसमें मरियम जो है ना
ایسے جیسے آرڈر دیتے ہیں نا کسی کو، آرڈر جیسے جج آرڈر دیتا ہے کہ بس یہ میرے آخری جو ہے نا آرڈر ہیں، بس اس کے بعد کوئی بات نہیں ہوگی، کہ بس میں نے فیصلہ کر لیا کہ سامان میں تمہیں دوں گی. آپ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ان شاطر عورتوں نے یہ مطلب پلاننگ کیوں کی. اس وقت پلاننگ کی جب بیٹا جرمنی سے پاکستان آ گیا ہے، اس کے بعد یہ تماشے ہو رہے ہیں، یہ ڈرامے ہو رہے ہیں. تو ان کے اندر ان کو اتنا بھی احساس نہیں کہ وہ 1.5 سال کے بعد آیا ہے اور آشا نے رو رو کے تڑپ تڑپ کے اور پتہ نہیں کیا کیا بہانے بنا کے ان کو بلایا ہے. تو بندہ کوئی عقل سے کام لے لیتا ہے. میری کوئی ہمدردیاں نہیں ہیں جو دوسری فیملی ہے، میری ان سے کوئی ہمدردیاں نہیں ہیں. بات صرف یہاں پہ بلال کی اور سمینہ کی ہو رہی ہے کہ ان کو آنے کے بعد ان کو کس طرح کی سگی ماں جو ہے وہ کس طرح کے سرپرائزز دے رہی ہے. سگی ماں پردیس سے اولاد آتی ہے نا، یقین کرے ماں اپنے ہوش کھو بیٹھتی ہے اور ماں کو تو کچھ دکھائی نہیں دیتا ہے، تو وہ اس طرح کی چیزوں میں کیوں پڑے گی. ماں تو کہتی ہے بس میں اپنی اولاد کے ساتھ ایک اچھا ٹائم گزار لوں، میرے بچے مختصر ٹائم کے لیے آئے ہیں. اور یہاں پہ جی سازشیں ہو رہی ہیں، چالیں چلی جا رہی ہیں، اپنے سگے بیٹوں کا نام ڈبونے کی کوشش کی جا رہی ہے. اگلے بیٹھ کے ان کی عزتوں کی دھجیاں اڑا رہے ہیں، اگلے بیٹھ کے کہہ رہے ہیں ہم آپ کے گھر آ جائیں گے، ہم آپ کے منہ کے اوپر آپ کے یہ بات کریں گے پوری فیملی کے سامنے کہ یہ ہمارے ساتھ کر رہی ہیں یہ 2 عورتیں. تو اب مجھے سمجھ آئی سمینہ جو بار بار ایک بات کرتی تھی نا گھر سے نکلتے وقت اور ایئرپورٹ پہ بھی، اس نے یہ بات تقریباً 3 سے 4 بار کی، اگر میں غلط نہیں ہوں تو آپ بے شک ویڈیو دیکھ لیں، کہ اللہ کرے کہ ہمارا ٹائم اچھا گزرے، اللہ کرے کہ ہمارا ٹائم اچھا گزرے. ہم 1.5 سال کے بعد جا رہے ہیں. میں کبھی اتنا لمبا عرصہ جرمنی میں نہیں رہی، میں بہت جو ہے نا زیادہ سے زیادہ 6 ماہ 4 ماہ اس سے زیادہ میں مطلب جرمنی میں نے اسٹے نہیں کیا. میں بہت جلدی پاکستان چلی جاتی تھی، میں زیادہ دیر تک گھر والوں سے دور نہیں رہ سکتی تھی. اور جب بلال نے یہ کہا سمینہ تمہیں کچھ چاہیے، سمینہ نے کتنی اچھی بات کی کہ بلال مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے، مجھے سب کچھ مل گیا، آپ مجھے مل گئے، مجھے سب کچھ مل گیا. اور میں کہتی ہوں کہ اتنی وہ شکر گزار عورت ہے. پھر جب میں اس کے لیے 2 الفاظ اس کی تعریف میں بول دیتی ہوں تو پتہ نہیں کس کس کے سینے میں جو جلن ہوتی ہے. میں صرف اس لیے اس کی تعریف کرتی ہوں کہ چلے وہ انفلوئنسر ہے، وہ میڈیا پہ آتی ہے، تو کم از کم کوئی ایک اچھا میسج تو دے کے جاتی ہے نا، کوئی ایک اچھی ایسی بات تو کر کے جاتی ہے کہ دیکھنے والے جو ہیں ان کو مطلب کہ خاص طور پہ لڑکیاں، ینگ لڑکیاں، ان کو ایک اچھا مطلب کہ سیکھنے کو ملتا ہے. اور یہاں پہ کیا جی ہماری خواہشیں، لا تعداد خواہشیں، ان لمیٹڈ خواہشیں اور خواہشوں کی بھرمار، اور اس کے اوپر پھر چالیں، اس کے اوپر پھر سازشیں، اس کے اوپر پھر پردیس سے آئے ان کا احساس نہیں ان لوگوں کو. میں تو حیران رہ گئی ہوں کہ وہ کہتی ہے کہ تمہیں دینا ہے. بھائی میں ان سے یہ پوچھتی ہوں کہ تمہاری جو بہو جو اپنے سونے کے کڑے بیچ آئی، اپنے سونے کے کڑے بیچ آئی کہ میں نے اپنے گھر میں شفٹ ہونے کے لیے مجھے سامان چاہیے، کیونکہ اس نے اپنا سارا فرنیچر بیچ دیا، تو اس کے گھر میں بالکل ابھی کچھ بھی نہیں ہے اس کے پاس کہ اگر وہ شفٹ ہوتی ہے تو اس کو پورے گھر کا سامان چاہیے. اسی لیے وہ ابھی فی الحال ایسے فلیٹ میں چلی گئی ہے جو مطلب کہ فرنش ہے، جہاں پہ ساری چیزیں پڑی ہیں، اور پھر وہ آہستہ آہستہ اپنا گھر سیٹ کرے گی. تو آپ لوگ اس کو کیوں نہیں دے دیتے ساری چیزیں؟ چلے سیم نہ دے، ڈیزائن چینج کروا کے دے دیں، کوئی مشکل نہیں ہے آج کل. اگر آپ کا سامان پڑا ہے، پہلی بات تو یہ کہ مریم اتنی اچھی نہیں ہے جو پرانا سوٹ نہیں کسی کو دیتی، جو بادام پاپڑ نہیں کسی کو دیتی. آپ کو یاد ہوگا جب اس کے سسرال سے وہ عید آئی تھی یا پتہ نہیں ٹوکری آئی تھی، اس میں کچھ چیزیں تھی کھانے کی، تو انمول کو نہیں دی تھی اس نے. وہ کسی کو اپنے جہیز کا سامان کیسے دے سکتی ہے؟ دوسری بات یہ کہ ان کے پاس جہیز کا سامان نہیں پڑا، مطلب کچھ آئٹم ہوں گے لیکن زیادہ تر چیزیں انہوں نے آگے پیچھے کر دی ہوئی ہیں. تو پھر یہ کیوں ہو رہا ہے؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی، میری عقل اس چیز کو مان نہیں رہی کہ ان لوگوں نے کیا سوچ کر ان کے گھر میں کال کی. ان کے گھر میں کی نا، اب حسن کی بھابھی کو آپ آفر کر رہی ہیں، آپ کا کیا لینا دینا ان سے ہے؟ جہاں پہ بیٹیوں کو جہاں سے طلاقیں ہو جاتی ہیں نا، وہاں تو اینٹ پتھر کا وہ کہتے ہیں نا بن جاتا ہے، دشمنی ہوتی ہے. وہاں پہ تو ایسی دشمنی ہوتی ہے کہ اللہ معاف کرے ایک دوسرے کا نام نہ کوئی لینا گوارا کرے، مطلب بیر پڑ جاتا ہے. جیسے اینٹ اور وہ کیا کہتے ہیں پتھر اور کتے کا آپس میں بیر ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور یہ جناب علی وہاں پہ سامان آفر کر رہی ہیں اسی گھر میں جس گھر سے سامان اٹھایا گیا، واپس اسی میں رکھوانے کا. مطلب آپ مجھے بتائیں کہ یہ کیا سوچ کے ان عورتوں نے کیا. اور ان کی ماں اتنی گندے طریقے سے ایکسپوز ہوئی ہے کہ وہ مریم کے ڈرامے میں مریم کے ساتھ جو بھی یہ سازشیں پلاننگیں کرتی ہیں اس میں برابر کی شریک ہے.
اور علی مدر کے اوپر انگلیاں اٹھانے والی اب اپنے گریبانوں میں جھانکیں اور اب دیکھیں کہ ان کی اماں جی کیا گل کھلا رہی ہیں، اور گل بھی اس وقت کھلا رہی ہیں جب بیٹا جو ہے 1.5 سال بعد جرمنی سے آیا ہے۔ تو اب آپ خود فیصلہ کریں کہ یہ خود چاہتی نہیں ہے نا کہ ان کا بیٹا یہاں پہ ٹکے، الزام یہ لگا رہی تھی کہ 4-5 عورتیں چاہتی نہیں ہیں بلال ادھر آئیں، اور میں کہتی ہوں کہ یہ 3 بہنیں ملا کے بھی ایک ماں نہیں بنتی، ان کی ماں اتنی سازشی ہے، مجھے اب پتہ چلا ہے۔ ان 3 بہنوں کا بھی دماغ اتنا تیز نہیں ہوگا جتنا ان کی ماں کا تیز ہے۔ مجھے نہیں سمجھ آتی ان کے ابا نے ان کی ماں کو کیسے آج تک کنٹرول رکھا۔ وہ جیسے ہی اس کی آنکھ بند ہوئی ہے، اس عورت کی لگامیں ایسی کھلی ہیں، ایسی باغی ہوئی ہے عورت یہ کہ اس کو کسی کی عزت کا خیال نہیں ہے۔ بیٹیوں کے ساتھ مل کے پورے خاندان کی عزت کے جنازے نکال دیے انہوں نے۔ تو جی اب آپ خود بتائیں کہ یہ اس طرح کے حالات نہیں بنا رہے کہ بلال فٹافٹ واپس چلا جائے، بلال زیادہ دن یہاں پہ ٹک نہ سکے۔ یہ فیملی کنٹروورسیز اور یہ تماشے اور میڈیا کے اوپر جو گند غلاظت جو گھل رہی ہے، وہ تو یہ چیزیں نہیں برداشت کرتا۔ اس نے تو بولا ہوا کہ میں ان چیزوں سے دور رہتا ہوں، مجھے یہ سیاست، یہ جھوٹ، ایک دوسرے کی جڑیں کاٹنا، ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی کرنا، ایک دوسرے کو گندا کرنا، یہ چیزیں میں نہیں کر سکتا۔ یہ اس نے اپنی ویڈیو میں کئی بار بات کی ہے۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ بیچارے سکون سے رہیں گے؟ مجھے نہیں لگتا۔ ٹھیک ہے جی، باقی اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، بھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔